5 खतरनाक गुनाह का अजाब। ये गुनाह कभी मत करना वरना दुनिया उजड़ जाएगी, आखिरत बर्बाद हो जाएगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 5 खतरनाक गुनाहों के बारे में बताएंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास एक शख्स आया। कहने लगा, हज़रत वो कौन से ऐसे बदतरीन गुनाह हैं जो इंसान के रिज़्क को ख़त्म कर देते हैं, और ये गुनाह दुनिया और आखिरत में इंसान को इस तरह जलील करते हैं, इंसान का दुनिया और आखिरत में कोई मददगार बाकी नहीं रहता। ये सुनकर हज़रत सैयदना अनिल मुर्तजा शेरे खुदा ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया है, 5 गुनाह ऐसे हैं जिन्हें करने पर इंसान दुनिया और आखिरत में तबाह बर्बाद हो जाता है। 5 गुनाह ऐसे खतरनाक गुनाह हैं जिनको करने पर इंसान दुनिया में भी जलील और आखिरत में भी जलील हो जाता है। 5 गुनाह करने वाला शख्स दुनिया में बेसकून रह जाता है, बेआराम रह जाता है, सकून का जनाजा निकल जाता है, मुश्किलात अरूस पर आ जाती है। ये 5 गुनाह ऐसे खतरनाक गुनाह हैं। हज़रत अली ने फरमाया कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह का खास करम तुम पर बरकरार रहे, अगर तुम चाहते हो कि रिज़्क की फरामनी हो, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमे, खुशहाली तुम्हारे कदम चूमे, तो खुदारा इन 5 गुनाहों से बच कर रहना। ये खतरनाक 5 गुनाह कभी मत करना। फिर पूछा गया, हज़रत वो 5 खतरनाक गुनाह कौन से हैं? तो अली ने फरमाया, पहला गुनाह तो सूद खाना है, पहला गुनाह सूद का कारोबार करना है। फरमाया, हाई सूद खोर इंसान दुनिया में भी जलील और आखिरत में भी जलील होता है। जलील सूद खोर इंसान दुनिया में भी तबाह बर्बाद और आखिरत में भी तबाह बर्बाद होता है। सूद खोर इंसान को कभी भी इज्जत नहीं मिलती, ये कभी भी सुकून की नींद नहीं सोता। सूद खोर इंसान जो दूसरों को टेंशन में मुब्तला रखता है, खुद भी हर वक्त, हर घड़ी, हर लम्हे टेंशन में रहता है। तरह तरह की परेशानियां उसे घेर लेती हैं, हर तरह की मुसीबतें उसे घेर लेती हैं। फरमाया गया है कि क़यामत के दिन सूदखोर इंसान ऐसे उठेंगे कि उनके चेहरे मुस्क कर दिए जाएंगे। एक सूदखोर इंसान सीढ़ी से नीचे गिरा, मुंह के बल ज़मीन पर गिरा और वहीं मर गया। बेटा कई रोज तक बाप का गम मनाता रहा। एक रात बेटे ने बाप को ख्वाब में देखा। देखकर पूछा, अब्बा तेरे साथ क्या मामला हुआ? सूदखोर अब्बा ने कहा, ना पूछ बेटे, सीढ़ी से नीचे गिरा था, बजाय ज़मीन पर आने के सीधा जहन्नुम में चला गया। हज़रत शेख शादी रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया, मैं एक नया मकान खरीद रहा था, मकान की तलाश में था। इतने में एक सूदखोर मेरे पास आया, मुझे कहने लगा, ये मकान खरीद लो, उम्दा मकान है, इसमें कोई ऐब नहीं है, अच्छा मकान है, मैं आपका हमसाया हूँ, इसी मोहल्ले का रहने वाला हूँ, आपका पड़ोसी बन जाऊंगा, आपका हमसाया बन जाऊंगा। तभी हज़रत शेख शादी फरमाते हैं, नादान तू कहता है इसमें कोई ऐब नहीं है, मुझे तो सारे के सारे ऐब इसी में नजर आते हैं। उसने कहा, वो कैसे हज़रत? तो आपने फरमाया कि इससे बड़ा ऐब क्या होगा कि तू मेरा पड़ोसी होगा, इससे बड़ा और ऐब क्या होगा कि एक सूदखोर मेरा पड़ोसी होगा, और जहाँ तुझ जैसा पड़ोसी हो वो मकान तो मुफ्त में भी मिले फिर भी महंगा है। अगर दुनिया और आखिरत में इज्जत चाहते हो और दुनिया और आखिरत में मकान चाहते हो, और अगर तुम चाहते हो कि खुशहाली तुम्हारे साथ रहे और रिज़्क की फरमानी हो, अगर तुम चाहते हो कि कामयाबी तुम्हारे कदम चूमे, तो सूद कभी ना खाना, सूद का कारोबार कभी ना करना। फिर उन्होंने फरमाया कि दूसरा गुनाह किसी नेक औरत पर तोहमत लगाना, किसी नेक मत की औरतों पर तोहमत लगाना। किसी औरत पर तोहमत ना लगाया करो, किसी की बेटी पर तोहमत ना लगाया करो, इससे पहले कि तेरी बेटी के ऊपर तोहमत लगा दी जाए। मेरा अल्लाह फरमाता है, जो शख्स किसी औरत पर तोहमत लगाता है, जो किसी नेक औरत पर तोहमत लगाता है, हालांकि वो अच्छी है, नेक मत की परहेजगार है, नमाज रोज़ा रखती है, वो अच्छी है। जो शख्स किसी अच्छी औरत पर तोहमत लगाता है, वो दुनिया और आखिरत में जलील हो जाता है। अगर तुम किसी की बेटी से निकाह नहीं कर सकते तो ना करो, कोई बात नहीं, किसी की बेटी के ऊपर तोहमत मत लगाना। ये वो बूढ़ा बाप जो अपनी बूढ़ी कमर पर बोरियां लाद कर दिन रात मेहनत मजदूरी करता है, दिन रात ओवर टाइम लगाकर मेहनत मजदूरी करके बूढ़ी कमर पर बोरियां उठाकर उसने अपनी बेटी को जवान किया, उसको पढ़ाया लिखाया। आज जब उसकी बेटी जवान हुई तो मोहल्ले के लोगों ने, मोहल्ले के नौजवानों ने उसकी गरीब बेटी को कबूल ही नहीं किया, तोहमत लगाकर उसे ठुकरा दिया, शादी करना गवारा नहीं किया, निकाह ना किया, इसीलिए कि उनके पास पैसे नहीं हैं। एक तो तुमने निकाह नहीं किया, दूसरा ऊपर से तोहमत तो ना लगाओ। उन्होंने
فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ دنیا اور آخرت میں تمہیں عزت ملے، مقام ملے، تو کسی نیک عورت پر تہمت نہ لگانا۔ تیسرا گناہ، کسی کا مال ہڑپ کر جانا، خاص طور پر یتیموں کا مال ہڑپ کر جانا۔ یتیموں کے سروں پر بھرا ہاتھ رکھو، کیونکہ جب کبھی آپ مر جائیں تو آپ کی اولاد کے سر پر کوئی شفقت کا ہاتھ رکھنے والا ہو۔ اب فرمایا چوتھا گناہ، اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا۔ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک سمجھنا یہ ایک ایسا گناہ ہے، یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ہر گناہ کو معاف کر دے، چھوٹے بڑے گناہ معاف کر دے، مگر یہ شریک والا اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو معاف نہیں کرے گا۔ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا نے فرمایا کہ 5ویں گناہ خطرناک گناہ ہے، اس گناہ کو دل کے کانوں سے سنیے گا۔ 5واں گناہ کسی کے اوپر جادو کرنا۔ جادوگر شخص کے گھر کا کھانا حرام، اس کے گھر کا پانی حرام، اس کے گھر کا دودھ حرام، اس کے گھر کا نمک حرام، اس کے گھر کی ہر ایک چیز حرام۔ جو شخص کسی کے اوپر جادو کرتا ہے، جو کسی کو ذلیل کرنے کے لیے، کسی کو رسوا کرنے کے لیے، کسی کو ٹینشن دینے کے لیے، کسی کو تکلیف دینے کے لیے، اگر کوئی شخص کسی کے اوپر جادو کرتا ہے، تکلیف ایک ایسی چیز ہے دوستوں کہ گھومتی ہوئی پھر پھراتی ہوئی آخرکار اس بندے تک آن پہنچتی ہے جہاں سے یہ گئی تھی۔ جادوگر انسان یوں سمجھو کہ وہ درائے اسلام سے نکل گیا ہے۔ خدا را یہ خطرناک گناہ کبھی نہ کرنا۔ فرمایا یہ 5 گناہ ہیں جس کے کرنے پر اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ اللہ کا کرم آپ کے اوپر برقرار رہے تو یہ 5 گناہ کبھی نہ کرنا، تو ان گناہوں سے پرہیز کرنا، بچے رہنا۔ انشاءاللہ تمہیں دنیا میں بھی عزت ملے گی، مقام بھی ملے گا، تمہیں دنیا میں بھی مرتبہ ملے گا، تم دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، رزق میں بھی فرمانی ہوگی، خوشحالی ہوگی، کامیابی تمہارے قدم چومے گی اور تمہاری آخرت بھی سنور جائے گی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صراطین مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں حق سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو پیارے دوستوں، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کن کن کاموں کو کرنے سے گھر میں غریبی آتی ہے، ہمارے گھروں میں خیر و برکت ختم ہو جاتی ہے۔ تو چلیے دیکھتے ہیں کون سی ہیں وہ چیزیں۔ نمبر 1، کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے گھر میں غریبی آتی ہے، گھر میں خیر و برکت نہیں ہوتی، اسی لیے دوستوں ہمیشہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے اور سنت طریقے سے ہی اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ نمبر 2، جلدی جلدی نماز پڑھنے سے گھر میں غریبی آتی ہے، گھر میں خیر و برکت ختم ہو جاتی ہے، فقر و فاقہ اور تنگ دستی آتی ہے۔ بہت سارے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ مسجد میں جاتے ہیں اور جلدی جلدی نماز پڑھ کر باہر آ جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، ایسا کرنے سے زندگی میں برکت ختم ہو جاتی ہے اور گھر میں خیر و برکت بھی نہیں ہوتی، غریبی آتی ہے۔ نمبر 3، دوستو پیشاب کرنے کی جگہ پر وضو کرنے سے غریبی آتی ہے، فقیری آتی ہے اور اس وجہ سے گھر میں خیر و برکت نہیں ہوتی اور گھر کا سکون چلا جاتا ہے۔ چاہے آپ قرآن پڑھنے کے لیے وضو کریں یا آپ نماز پڑھنے کے لیے وضو کریں، تو جس جگہ پر آپ پیشاب کرتے ہیں وہاں پر کبھی بھی آپ وضو نہ کریں۔ نمبر 4، منہ سے پھونک کر چراغ بجھانے سے گھر میں غریبی آتی ہے، فقر و فاقہ آتا ہے اور گھر میں خیر و برکت نہیں ہوتی۔ تو ہمیشہ ایک چیز کو یاد رکھیے کہ کبھی بھی چراغ کو اپنے منہ کی ہوا سے یعنی پھونک کر کبھی نہ بجھائیں۔ نمبر 5 دوستوں، دانت سے ناخن کاٹنا۔ دوستوں دانت سے ناخن کاٹنے سے گھر میں غریبی آتی ہے، اس گھر میں کبھی خیر و برکت نہیں ہوتی، کیونکہ بہت سے لوگوں کی اور خاص کر بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ دانتوں سے ناخن کو کاٹتے ہیں۔ تو ایسا کرنے سے ہمیشہ بچنا چاہیے۔ اگر یہ بہت ہی زیادہ ہو گیا اور عادت بن گئی تو ایسی غلطی کرنے والا بھی بیمار ہو جائے گا۔ ایسا کرنے سے گھر میں برکت نہیں ہوگی، گھر کا سکون چلا جائے گا۔ تو پیارے دوستو، یہ کام آپ بالکل بھی نہ کریں ورنہ غریبی دستک دے سکتی ہے اگر آپ ان کاموں کو کرتے ہیں۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو میں دی گئی جانکاری اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ خدا حافظ۔